पर बैठे मियाँ महमूद रशीद साहब, अहमद चट्टा साहब, सोना साहब, साई साहब, खालिद मुचीमा साहब, एसी साहब और मुअज़्ज़ज़ बेटों भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। जिस तरह के सोना साहब ने आपको बताया है, इतना बड़ा पैकेज मियाँ महमूद रशीद साहब वज़ीर बल्दियात वज़ीराबाद में लेकर आए हैं, जिसमें हमने सड़कें काफ़ी दी हैं, जिसमें सर्कल रोड स्टेशन के साथ साथ तोड़ इधर से म्यूनसिपल कमेटी से लेकर बंद रोड तक, अगर बंद रोड से तोड़ बाईपास तक, उसके बाद हमारी पीर मिठा रोड है वो है, उसके बाद जिना कॉलोनी वाली रोड है, लियाकत रोड है, अल्लाह जो है कॉलोनी रोड है, इसके अलावा रसूल नगरी, आवा रोड, तकरीबन वजीराबाद के जितने भी रोड है ना सारे दिए हुए हैं। इंशाअल्लाह ताला टाइल लगेगी दीवार तक, जिधर तक नाली बनी होगी उधर तक टाइल लगेगी, कच्ची जगह कोई नहीं होगी ताकि मिट्टी ना उड़े। हमारा ये प्रोग्राम इसके अलावा वाटर सप्लाई का है, वाटर सप्लाई की जो लाइनें पानी गंदा आ रहा है इंशाअल्लाह ताला वो भी चेंज होगी, और सीवरेज का भी प्रोग्राम है वो भी इंशाअल्लाह ताला नया डलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टेज पे बैठे हुए तमाम तर काबरीन, मियाँ महमूद रशीद साहब, अशरफ सोना साहब, हमारे गेस्ट हैं खालिद मुगल साहब, चौधरी मोहम्मद यूसुफ साहब, राजा ताउला साहब, मैडम परवीन शेख साहबा, खालिद साहब हमारे इत्तेहादी भी हैं, और आजकल हम मिलजुल के बड़ी सारी तरक्की और तमीर की बात कर रहे हैं, साई साहब, शबीर अकरम चीमा साहब, एसी साहब, और बिलखसूस वजीराबाद की जान, वजीराबाद की आन, हमारी सारी आवाम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं मियाँ महमूद रशीद साहब का बिलखसूस शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने इस वर्ल्ड बैंक के प्रोग्राम में, ये जो प्रोग्राम बड़े सालों से हम सुनते थे कि वजीराबाद में आ रहा है आ रहा है आ रहा है, लेकिन कभी आता नहीं, प्रैक्टिकली लगता नहीं, अकाउंटों तक पैसे नहीं आते, तो मैं इनका शुक्रगुजार हूं कि बतौर वजीर बल्दियात इन्होंने इस प्रोग्राम को एक ऐसे अंजाम की तरफ वो रुख दिया है जिससे इस अवाम को उसका फायदा हो सके। वाकईतन सिर्फ बातें नहीं, अकाउंट्स में पैसे अल्हम्दुलिल्लाह ट्रांसफर करके आज आपके पास आए हैं, तो मैं बिलखुसूस इनका शुक्रगुजार हूं। बातें नहीं, और इस प्रोग्राम को हकीकतन हम शुरू करने की तरफ आ रहे हैं, जिससे वजीराबाद की भरपूर, म्युनिसिपल कमेटी वजीराबाद की भरपूर तरक्की और तामीर होगी और बेहतरी होगी। इसकी डिटेल्स काफी सारी आपको पहले ही दे दी गई है, तो मैं बस इससे हटके एक थोड़ी सी बात करना चाहूंगा कि हमारा असल मकसद, जितने हम दोस्त यहां पर इकट्ठे, हमारा असल मकसद हकीकी आजादी हासिल करना है, इस गुलामी से निजात पाना हमारा हकीकी मकसद है। जिस तरह इस कौम को इमरान खान साहब ने उजागर किया है, शायद आज तक पहले कोई नहीं कर सका था कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना के बाद। तो मेरी आप सबसे अपील है, हमारा असल मकसद इस मुल्क की आवाम को बेहतरी की तरफ लेके जाना है। जिस तरह के जालमाना किस्म के बिल आ रहे हैं, इनसे निजात पाना है, और उसका एक ही हल है कि अगर आज हम फ्री एंड फेयर इलेक्शन हासिल कर सके, खान साहब का पूरा साथ दें, क्योंकि जब तक इस मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं आएगा, अवाम और इन्वेस्टर का भरोसा दोबारा नहीं आएगा, हमारी इकोनॉमी, हमारे माशी हालात बेहतरी की तरफ नहीं जा सकते। तो खान साहब जब इलेक्शन की बात करते हैं तो वो सिर्फ अपनी जात की खातर ये बात नहीं करते, आप अवाम की खातर बात करते हैं कि हमारी बेहतरी हो सके, हमारे माशी हालात बेहतर हो सके। इसलिए मेरी आप सबसे पुरजोर अपील है कि हकीकी आजादी की खातर, अपनी बेहतरी की खातर आज इमरान खान साहब का साथ दें। जब भी कॉल आए हम सब ने उसमें भरपूर शिरकत करनी है। आज भी एहतजाज रिकॉर्ड कराया है, कल भी इंशाअल्लाह ताला कराएंगे, और इंशाअल्लाह जिस तरह हमेशा पहले ये तहसील पहले नंबर पे पहुंची, जब भी खान साहब ने कॉल दी है, इंशाअल्लाह ताला मैं आपको यकीन दिलाता हूं आइंदा भी पहुंचेंगे। वक्त पहले ही काफी हो गया है। इमरान खान जिंदाबाद, मैं आप सबका बेहद शुक्रगुजार हूँ, मियाँ साहब आपका बेहद शुक्रगुजार हूँ। आप हमेशा वजीराबाद से बहुत ज्यादा शफकत और
اور انشاءاللہ تعالی امید کرتا ہوں کہ ایسے ہی کرتے رہیں گے. آپ میونسپل کمیٹی کے حوالے سے پروگرام لے کے آئے ہیں تو بڑے سارے ہمارے دیہاتی علاقے ہیں, ان کی بھی میں نے سروے اور ایسٹیمیٹس تیار کیے ہوئے اپنی جیب میں, تو انشاءاللہ تعالیٰ جیسے ہی یہاں سے اٹھتے ہیں وہ بھی میں آپ کو دیتا ہوں تاکہ وہ پروگرام. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. محترم احمد چٹھا صاحب, چودھری یوسف صاحب, سونا صاحب, اسٹیج پر بیٹھے ہوئے دیگر تمام قائدین اور میرے واجب الاحترام اہلیان وزیر آباد. وزیر آباد سے پچھلے انتخاب میں میری یہاں ڈیوٹی لگی تھی تو ایک خصوصی رشتہ, پیار کا رشتہ وہ قائم ہوا, اور میں نے یہ کہا کہ انشاءاللہ آئندہ آنے والے دنوں میں ان دنوں وزیر آباد کے اندر جب ہم گھومے پھرے تو یہاں کے مسائل کا بھی پتہ چلا کہ یہاں کیا مسائل ہیں. اتنا پرانا شہر ہے, تحصیل ہیڈ کوارٹر ہے, لیکن یہاں کے لوگ جن حالات میں زندگی گزار رہے ہیں وہ انتہائی ناگفتہ بے اور پرے دگرگوں حالات تھے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب کی جو 16 شہر ہیں میونسپل کمیٹیز, اس میں سب سے زیادہ فنڈ ہم نے وزیر آباد کو دیے, 2 ارب 18 کروڑ روپیہ. اور یہ فنڈز اگر کم پڑے تو مزید فنڈز آپ کو ملیں گے, اور وہ دن دور نہیں کہ آئندہ چند ماہ کے بعد یہ وزیر آباد اس ڈویژن کا انشاءاللہ سب سے خوبصورت شہر ہوگا. یہاں پر واٹر سپلائی, سیوریج, روڈ نیٹ ورک, پارکوں کی اپ گریڈیشن, اسٹریٹ لائٹس اور سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے لیے آپ نے یہ گاڑیاں دیکھ لیں. اس سے پورے وزیر آباد کے اندر ایک انقلاب آئے گا انشاءاللہ. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ پروگرام آج سے 6 ماہ پہلے بہت تیزی کے ساتھ ہم مکمل کرنے جا رہے تھے کہ ہمارے اوپر امپورٹڈ حکومت مسلط ہو گئی. کس طرح سے ہوئی آپ سب کو پتا ہے کہ ہمارے مخالفین نے غیر ملکی آقاؤں کے اشارے پر ایک منتخب وزیر اعظم کو عدم اعتماد کے ذریعے, دھونس اور دھاندلی کے ذریعے اس سے حکومت چھینی, اور پھر پنجاب میں جو کچھ ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. اس لیے اس میں 6 ماہ کی تاخیر ہوئی. یعنی پورے ملک میں 72 وزیر اور انہوں نے مشیر اور معاونان خصوصی بنائے ہیں, لیکن ملک دن بدن ڈوبتا چلا جا رہا ہے. غریب کا کیا, یہاں پر عام آدمی کا اور زندہ رہنا یہاں پر مشکل ہو گیا ہے. بجلی کے بلوں نے, گیس کے بلوں نے اور تیل کی قیمتوں نے لوگوں کو زندہ درگور کر دیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پوری قوم کو آج عمران خان کی آواز پر لبیک کہنا ہوگا اور باہر نکلنا ہوگا, اور یہ جو حقیقی آزادی کی لڑائی ہے اس میں اس کا دست و بازو بننا ہوگا انشاءاللہ. آج جس طرح سے ملک کے طول و عرض میں کروڑوں لوگ, صرف ملک میں نہیں پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی پاکستانی ہے, آج اس ملک کے ہر گوٹھ میں, ہر گاؤں میں, ہر شہر میں, ہر قصبے میں, ہر گلی میں, ہر کوچے میں, آپ جہاں بھی چلے جائیں گے وہاں یہ بات ہو رہی ہے, عمران خان کی بات ہو رہی ہے, اس کے دوبارہ آنے کی بات ہو رہی ہے, اور ان کے جانے کی بات ہو رہی ہے. میرے دوستوں اور ساتھیوں, آج ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ پاکستان کو مستقل بنیادوں پر یہ ان غلاموں سے حقیقی آزادی کی طرف ہمیں لے کے جانا ہے. اور عمران خان کے زبان میں آج ہمیں یہ یہاں پر عہد کر کے اٹھنا پڑے گا کہ میں ظلمت شب میں لے کے نکلا ہوں اپنے درماندہ کارواں کو, شرر فشاں ہوگی آنکھ میری اور نفس میرا شعلہ بار ہوگا. پاکستان عمران خان وزیر